एहतसाब अदालत सखर में पीपी अगवान खुर्शीद शाह बिन खिलाफ आमदनी का वधीक असासा केस जी ॿुधणी थी। पीपी अगवान खुर्शीद शाह सूबाई वज़ीर उवैस कादिर शाह MPA फ़ारूक शाह अदालत में पेश थिया। खुर्शीद शाह मीडिया सां ॻाल्हाईंदे चयो त असां चाहियूं था त हालतूं बहितर थियनि, मुल्क तरक्की करे ऐं महांगाई ते ज़ाब्तो अचे। वफ़ाक़ी हुकूमत जो मुल्क ते कंट्रोल ख़त्म थी वियो आहे, माण्हू सख़्त परेशान आहिनि। खुर्शीद शाह अदालत ॿाहिरां मीडिया सां ॻाल्हि ॿोल में चयो त हुकुमरान IMF आॾो बिल्कुलु बेवस बणियल आहिनि। स्टेट बैंक जा समूरा पावर्स IMF खे ॾिना विया आहिनि। एहतसाब अदालत सखर में पीपी अगवान खुर्शीद शाह बिन खिलाफ आमदनी का वधीक असासा केस जी ॿुधणी थी। पीपी अगवान खुर्शीद शाह सूबाई वज़ीर उवैस कादिर शाह MPA फ़ारूक शाह अदालत में पेश थिया। पीपी MNA खुर्शीद शाह मीडिया सां ॻाल्हि ॿोल कई। अदालत ॿाहिरां संदसि इहो चवणो त असां चाहियूं था त हालतूं बहितर थियनि, मुल्क तरक्की करे ऐं महांगाई ते ज़ाब्तो अचे। संदसि चवणो त वफ़ाक़ी हुकूमत जो मुल्क ते कंट्रोल ख़त्म थी वियो आहे, माण्हू सख़्त परेशान आहिनि। हुकुमरान IMF आॾो बिल्कुलु बेवस बणियल आहिनि। अदालत ॿाहिरां मीडिया सां ॻाल्हि ॿोल कई। खुर्शीद शाह संदसि इहो चवणो त स्टेट बैंक जा समूरा पावर्स IMF खे ॾिना विया आहिनि। सखर जे एहतसाब अदालत में पीपी अगवान खुर्शीद शाह बिन खिलाफ आमदनी का वधीक असासा केस जी ॿुधणी थी। आगाह कयो मूंखे त अदालत ॿाहिरां मीडिया सां ॻाल्हि ॿोल कंदे खुर्शीद शाह जो चवणो त असां चाहियूं था त हालतूं बहितर थियनि, मुल्क तरक्की करे ऐं महांगाई ते ज़ाब्तो अचे। वफ़ाक़ी हुकूमत जो मुल्क ते कंट्रोल ख़त्म थी वियो आहे, माण्हू सख़्त परेशान आहिनि। हुकुमरान IMF आॾो बिल्कुलु बेवस बणियल आहिनि। दूंगा कि पूरी हुकूमत आ रही है या अबूरी हुकूमत आ रही है, इस पर मैं तबसरा नहीं करूँगा, मगर हम स्टेबिलिटी चाहते हैं अपने मुल्क के अंदर। हम चाहते हैं कि ऐसी हुकूमत हो जो मुल्क को मैशियत के सुनामी से बचाए। पाकिस्तान के अंदर जो मैशियत ने असर किया है और इस हुकूमत का कंट्रोल बिल्कुल ख़त्म हो गया है और ये बिल्कुल लेट चुके हैं IMF के आगे। हर उनके पॉइंट को एक्सेप्ट करते जा रहे हैं, यहाँ तक कि हमें IMF का गुलाम बना दिया गया है। हमारा स्टेट मीन रियासत, स्टेट बैंक रियासत की बैंक, रियासत की बैंक को IMF के आगे जवाबदेह बनाया गया है और उसके जो पावर है वो तकरीबन IMF के पास है। अब इन हालात में जो पाकिस्तान की इंटीग्रिटी और सॉवरेंटी है वो चैलेंज हो गई है और मैं समझता हूँ ये सिर्फ हम नहीं समझते, ये सारा पाकिस्तान समझता है, सब समझते हैं, सारे अदारे समझते हैं कि इन हालात में पाकिस्तान की इंटीग्रिटी और सॉवरेंटी का किस तरीके से ख्याल रखा जाएगा। तो मेरी ये सोच है और सियासी सोच है मेरी कि इस हुकूमत का बस नहीं है कि इन हालात का मुकाबला कर सके। हमने पहले दिन पार्लियामेंट के अंदर हुकूमत को ऑफ़र दी थी कि इकोनॉमिक इश्यूज़ के ऊपर हमें बैठना चाहिए और उन लोगों ने हट दर्मी दिखाई और फिर इसी ताने पे लग गए कि ये पिछली हुकूमत का किया गुजरा है, पिछली हुकूमत ने जो किया गुजरा दिया, अगर हमें 2018 की मैशियत वापस कर दे हम इनको माफ़ कर देंगे। शाह साहब, PTI रैली का ऐलान किया, लॉन्ग मार्च का ऐलान पीपल्स पार्टी ने किया है। एक ही वक्त में ये तसादुम नहीं होगा, सिंध से वो भी शुरू हो रहे हैं, आप भी शुरू हो रहे हैं। PTI लॉन्ग मार्च में महंगाई लेके निकलेगी, पेट्रोल लेके निकलेगी, चीनी लेके निकलेगी, बेरोज़गारी लेके निकलेगी, बिजली और गैस की कीमतें लेके निकलेगी। क्या मैं उनसे अपील करता हूं कि वो खुदा के वास्ते ऐसे लॉन्ग मार्च न करें जो पब्लिक उनके ऊपर टूट पड़े।
اور پبلک اس وقت راستوں میں، گلیوں میں، کوچوں میں آگ کا شعلہ بن کے گھوم رہی ہے. ہمیں جہاں مخالف لوگ جو ہمارے تھے وہ بھی ہمیں کہتے ہیں کہ سر ہمارے گناہوں کی معافی دے دیں، ہمیں ان کو نکالیں، ہم نے ان کو ووٹ دیا تھا، آپ ہمیں ان کو نکالیں. جہازوں میں جاتے ہیں، ٹرین میں جاتے ہیں، گاڑی میں جاتے ہیں، بازار میں جاتے ہیں، تو کوئی ایسا بندہ نہیں جو یہ کہے کہ پی ٹی آئی کی حکومت کوئی بہتر ہے. اچھا صاحب، 3 ماہ جو آپ دیے جا رہے ہیں تو آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ 3 ماہ کے اندر ان ہاؤس تبدیلی ہوگی، وزیر اعظم جائیں گے یا پارلیمنٹ تحلیل ہوگی، نئی انتخابات دیکھو، کا اعلان میں ہوگا؟ ایک ڈیموکریٹک ہوں، میں اس بات پہ کبھی یقین نہیں رکھتا کہ پارلیمنٹ جو ہماری ہے، ہم نے چنی ہے، وہ پھر تحلیل ہو جائے. کوئی راستہ نکالے، اس راستے سے پاکستان کو سیف رکھنا ہے. یہ پاکستان ہمارا ملک ہے، ہم نے جدوجہد کی ہے، ہمارے بڑوں نے جدوجہد کی ہے، اس لیے نہیں کی ہے کہ ایک آدمی کی ناکامی سب کو بھگتنا پڑے. شاہ صاحب، دو قسم کی خبریں گردش کر رہی ہیں. ایک تو 2023 انتہائی ٹف سال جو ہے اسے قرار دیا جا رہا ہے پاکستانیوں کے لیے، لوگوں کے لیے. اس کے ساتھ ساتھ یہ قیاس آ رہی ہیں بھی آپ گردش کر رہی ہیں کہ سیاستدانوں کو خواب دکھا کر الگ کر کے نئے سیٹ اپ میں پھر 2028 تک عمران خان کو لانے کی تیاریاں ہو رہی ہیں. تو آپ دیکھیں، 23 تک لوگ ان کو جانے نہیں دے رہے. 23 تک تو کیا 6 مہینے کے لیے بھی ان کو آگے جانے کے لیے تیار نہیں ہے. کیا یہ پاکستان کے کو کہیں اور راستے پہ لے کے جا رہے ہیں؟ دنیا چیخ رہی ہے کہ پاکستان دنیا کا سب سے مہنگا ملک ہے، اور اجرت جو ہے، جو پیپلز پارٹی نے مڈل کلاس کے لوگوں کی تنخواہیں بڑھائیں یا پینشن بڑھائی یا اجرت بڑھائی یا ایگریکلچر گروتھ کو بڑھایا، وہ 8 سال 9 سال میں نہیں ہوا ہے. تو لوگوں کو کس طریقے سے چلائیں گے؟ کس طریقے سے لوگوں کو مہنگائی سے بچائیں گے آپ؟ کیا آپ کے پاس جادو کا چراغ ہے کہ آپ کریں گے؟ مگر جو آنے والی حکومت ہوگی ان کو بھی بہت بڑی مشکلاتیں ہوں گی. آسان نہیں ہے یہ حکومت لینا. منی بجٹ بھی ابھی پیش ہوئی ہے، اس کے بعد ہر مہینے میں 2 مرتبہ پیٹرول مہنگا ہو رہا ہے، بجلی مہنگی یہ ہو رہی بیچارے ہے. کہہ رہے ہیں کہ 2 ارب کا لوٹ پڑے گا. اب پتہ نہیں کون سا 2 ارب ہے، 2 ارب ڈالر ہے یا 2 ارب کوئی اور چیز کہہ رہے ہیں، بھول رہے ہیں. اب اتنا لوگوں کو بیوقوف بنانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ خود کہتے ہیں. اب میں آپ کو بتاؤں، یہ جو کہتے ہیں سیل ٹیکس جو ہے وہ ایڈجسٹیبل ہے. آپ یہ بتائیں جن کے پاس موبائلیں ہیں وہ سیل ٹیکس دیتے ہیں، وہ کس طریقے سے ایڈجسٹیبل کریں گے ان کو کہ ہمیں 17% دیے واپس کرو؟ اتنا بیوقوف بنا رہے ہیں کون کو. بہت شکریہ سر. احتساب عدالت سکھر باہرام میڈیا سا ڳالھ ٻولھ کئی پی پی ایم نے خورشید شاہ. احتساب عدالت میں پی پی اڳواڻ خورشید شاہ ऐं ॿियनि ख़िलाफ़ आमदनी खां वधीक साज़ा केस ॿुधणी थी. मीडिया सां ॻाल्हाईंदे संदसि इहो चवणो त असां चाहियूं था त मुल्क जूं हालतूं बहितर थियनि ऐं